बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मोअत्तर के भाई की हो रही है शादी और डेट भी बहुत करीब करीब है। तो यहाँ पर कुकिंग विद शबाना जो हैं उनके घर आई हैं मोअत्तर की अम्मा, और वो जाती हैं बाकायदा कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट करने मौत अंबर के इन लॉज़ के यहाँ। अच्छा, यहाँ पर वो उनको भी कार्ड देती हैं जिसमें तहसीन को भी कार्ड दिया गया, और बल्कि ये भी कहा गया कि और भी कार्ड आप लेना चाहो तो ले लो, और आप जितने फ्रेंड्स को और बुलाना चाहते हो तो बुलाओ, हम आपको और कार्ड भी दे देंगे। जिस पे तहसीन ने कहा मैं देखता हूँ, और अभी तो उसको उतने ही ज़्यादा लगे भाई, 3-4 कार्ड उन्होंने एक्स्ट्रा दे दिए थे, बड़ी बात है। अब ये जाती हैं अंबर के लॉज के यहाँ, वहाँ इन्हें मिलनी, कार्ड भी दे दिया, हेलो हाय हो गई। अब पहली दफ़ा गई हैं शादी के बाद वहाँ। मगर क्वेश्चन ये है कि गुड़िया के यहाँ क्यों नहीं गई कार्ड देने? ऐसा क्या रीज़न है? क्योंकि उन्होंने कहा था मैं गुड़िया के यहाँ भी जा रहे हैं कार्ड देने। क्योंकि आपने देखा है कि गुड़िया का एटीट्यूड जो है ये जो मोअत्तर के घर वालों से काफ़ी डिफरेंट है, और वो ये कहती है कि नहीं भाई, मैं तो रहती हूँ रिज़र्व हूँ, मुझे रिज़र्व रहने का ही शौक़ है, मैं अपनी दुनिया में रहती हूँ। और ये वो जब कहती है, जब लोग उस पर ऑब्जेक्शन करते हैं कि भाई तुम्हारा मोअत्तर के साथ, मोअत्तर की फ़ैमिली के साथ इतना रफ़ एटीट्यूड क्यों है, इतना रूड क्यों रहती हो, इतना रिज़र्व क्यों रहती हो। ठीक है, अब जब गुड़िया को मिलना पड़ गया अपने भाई की वजह से, तो भी उसका आड़ा तिरछा मुंह जो है वहाँ पे नज़र आ रहा था सबको। मैं आपको बताऊं ऐसा क्या हुआ है कि गुड़िया के हाँ ये कार्ड देने नहीं गई। जब गई थी, आपको पता है अंबर के लॉस का घर तो इतना करीब है कि ये पैदल गई थी, तो ये गुड़िया के यहाँ बहुत आसानी से जा सकती थी, और जब निकल ही गए थे तो ऑटो में बैठ के गुड़िया के यहाँ जा सकते थे, लेकिन वो नहीं गई। रीज़न ये है कि बहुत सारी चीज़ें ये जो देखते हैं ना कि यार यहाँ हम पकड़े जाएंगे, अब ये चीज़ ऐसी है, ये हमारा वीक पॉइंट है, यहाँ पे हमारी औलाद हमसे नहीं संभल रही, तो वो चीज़ ये ऐड नहीं करते व्लॉग में। वैसे तो कुछ ना कुछ बेवकूफ़ियाँ ये कर चुके होते हैं, दिखा देते हैं अपनी जो गलतियाँ होती हैं, मगर जो गुड़िया का एटीट्यूड है उसको तो ये हर तरह से चाहेंगी कि उसको मैं शो ऑफ़ ना करूं, क्योंकि वो बहुत ही जलील हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पे बात ये है कि अगर कोई गलती बताओ ना, या इनका नेगेटिव चीज़ इनको बताओ, तो ये और उसको रिप्लाई करके ना जलील करती हैं कमेंट्स करने वाले को। आप ये देखें, कहीं ना कहीं ये नहीं देखा कि यार अगर हमारी गलती बताई जा रही तो उसको रियलाइज़ कर लो, उसको सही करो। ऐसा नहीं किया गया कहीं भी। अब सिचुएशन ये हुई होगी कि इनकी अम्मा ने कहा होगा कि गुड़िया के यहाँ कार्ड देने जाएंगी, उससे पहले बहुत कुछ मुझे बेटर करना पड़ेगा, गुड़िया को समझाना पड़ेगा कि इनके साथ किस तरह बैठना है, टाइम पास करना है, उठ के नहीं जाना है। और जाहिर सी बात है, जब कोई गेस्ट आएगा, आइदर वो कार्ड देने आ रहा है, तो हॉस्पिटलिटी तो दिखानी पड़ेगी ना, कुछ ना कुछ तो मेहमान नवाजी करनी पड़ेगी। और गुड़िया ये सब कुछ नहीं करती। कोई भी गेस्ट आता है ना, ज़्यादातर वो पिज़्ज़ा वगैरह मंगा के उसको जल्दी से भगा देती है खिला के, और अपने घर में कोई काम नहीं करना चाहती। अब गुड़िया ने ये कहना शुरू कर दिया है, भाई मेरी जब से ज़ैनब हुई है मेरी लाइफ बहुत चेंज हो गई है, जब से ज़ैनब हुई है मुझसे ये नहीं हो रहा, जब से ज़ैनब हुई है मुझसे किचन में नहीं आया जा रहा। यार आप क्या कहीं के मिनिस्टर हैं, कहीं प्रिंसेस हैं जो आपसे नहीं हो रहा? आप इसी घर में रहती हैं, और ये घर किस तरीके का है सबको पता है, कितना इसको मेंटेन किया गया गया है, कहाँ कहाँ छतें डलवाई गई हैं। तो आपसे 2 बच्चे जो पाले हैं आपने, उनको कैसे पाल लिया? बात ये है कि जिस तरह चैनल्स ग्रो करता रहा उस तरह से दिमाग ख़राब होता रहा, और उस तरीके से अब आपको वो काम मुश्किल लग रहे हैं जो कि हर औरत के हैं। आप स्पेशल तो नहीं है जिनकी यहाँ बेटी हुई है, स्पेशल तो नहीं है जो कि अपना घर चला रही हैं, है ना, और स्पेशल तो नहीं है कि आप कुकिंग चैनल के नाम पे ये नॉर्मल जो अपने रूटीन लाइफ शेयर करती हैं और आप समझती हैं आप भी शेफ़ हो जाएंगी। ऐसा नहीं है। आप अपनी नॉर्मल लाइफ शेयर कर सकती हैं, मगर आप उसमें कुकिंग चैनल नहीं बना सकती कि अब मैं ये कर रही हूँ, मैंने इतनी मसाले डाले, मैंने इतनी प्याज डाली, मैंने इसमें आलू डाले। ऐसा थोड़ी होता है। आप चैनल देखें जो कि शेफ़ होते हैं और कितना समझाते हैं, ठीक है। तो फिर ये ज़ाहिर करना कि मैं बोर हो रही हूँ, तो यार आप शादीशुदा औरतें, कोई जॉब नहीं करती हैं, आपका कोई बिज़नेस नहीं है, जो आपने कपड़ों का बिज़नेस शुरू किया वो भी एक लाइल्म है उसके बारे में, हम स्टिल अननोन अबाउट द एक्चुअल सिचुएशन कि पीछे क्या हुआ है, किसका ब्रांड है, किससे आपने शेयरिंग की है। अगर आपका इतना ऑनेस्ट ब्रांड है तो थोड़ा सा रिव्यू करवा देना। आपकी कंपनी के अंदर कोई नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा सा रिव्यू करवाएं कि किस तरीके से इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, टोटल किस तरीके से आया। ठीक है, वो आपको कोई नॉलेज नहीं है, सिर्फ आप सेल कर रही है। जहाँ तक मेरा कंक्लूजन है वो ये है
کہ یہ برانڈ کسی اور کا ہے، کپڑا وغیرہ کہیں اور سے لیا جا رہا ہے، ان کو صرف سیلنگ پرپس کے لیے یوز کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کا یوٹیوب چینل ہے تو یہ انٹروڈیوس اچھی طرح سے کروا سکتی ہیں اور اسی لیے ان کے نام پہ رکھا گیا۔ اب بیہائنڈ دا اسکرین جو بھی سچویشن ہے ان کو چاہیے آ کے کلیئر کریں، آ کے چپکی ہو جاتی ہے ان باتوں پہ جب ان کی یہ بات کی جاتی ہے، تو کبھی بھی اس چیز کا کلیئرفیکیشن انہوں نے نہیں دیا۔ ویسے تو جواب دیتی ہیں، لوگوں کو گندا کرتی ہیں جواب دے کے، لیکن جب پوچھا جاتا ہے نا ان کی ایکچوئل سچویشن کے بارے میں تو یہ کوئی نہیں جواب دیتی جب ان کے کپڑے کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اسی طریقے سے گڑیا کا موڈ ایسا ہے کہ بس وہ اپنی بچی میں لگی رہتی ہے، دونوں بچوں میں لگی رہتی ہے، کھانا ہے تو کبھی نیچے سسرال سے آ گیا، کبھی باہر سے منگا لیا، کبھی کل پرسوں کا رکھا ہوا کام آ گیا، اور زیادہ تر اماں کے یہاں کا بھیجا ہوا یا اماں کے یہاں سے لایا ہوا کام میں آ گیا۔ اب بچی کو سنبھالنا ہے تو بس میری نیند پوری نہیں ہو رہی، مجھے سونا ہے، میڈ آ گئی اس کے بعد کام کروا دیا، اس کے بعد کھانا وانا کھا کے سو گئے۔ اب یہ سچویشن اپنا روٹین وہ چینج کرنا نہیں چاہتی، ظاہر سی بات ہے اگر کوئی باہر سے گیسٹ آئے گا تو اس کے لیے بیٹھنا پڑے گا، نیند بھی چھوڑنی پڑے گی، بچی کو بھی خود گود میں لینا پڑے گا۔ ان کو عادت ہے کہ بچی جو ہے اپنی اماں کی گود میں دے دیتی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے برڈن بہت کم ہو جاتا ہے۔ گھر جا کے کیا ہوتا ہے کہ اپنی بچی کو خود سنبھالنا پڑتا ہے، اور اپنی رسپانسبلٹی جب خود اٹھانی پڑتی ہے تو نیند، آرام، سکون، اپنا یوٹیوب کا چینل، سب کچھ تھوڑا سا گیپ دینا پڑتا ہے اس میں، اور اس سے ہوتا ہے بیزاری طبیعت میں، جو کہ گڑیا کے نظر آ جاتی ہے۔ اچھا، یہاں پر اب معطر کی جو اماں ہیں وہ بیچاری خاموشی کے ساتھ ہر طنز کو، ہر بات کو پی جاتی ہیں، وہ اگنور کر دیتی ہیں کہ یار جیسا بھی ہے جو بھی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ معطر کی اماں کو لے کے یہ کبھی کسی مال میں یا کسی اچھے ریسٹورنٹ میں نہیں گئے، جیسے کہ شاہزیب کی اماں کو لے کے پھرتے ہیں یہ، ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہر ہے مجبوری ہے ان کی، تو یہ تمام چیزیں دکھتی ہیں۔ معطر کی اماں کو یہ اسی لیول پہ رکھتی ہیں جس لیول کی وہ بیچاری ہیں، وہ سیدھی سادھی سی ہیں نا، تو بس یہ سوچتے ہیں کہ نہیں بھائی اب ہمیں ان کو اس لیول سے نہیں ہٹانا۔ آپ یہ دیکھیں جب ان کی گڑیا کی گود بھرائی ہوئی تھی نا، تو اس میں معطر کی اماں کو لے جایا جا سکتا تھا بہت آرام سے، مگر یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ پہلی دفعہ آتی، امبر کو کچھ کام کرنا پڑ جاتا، ہلا ولا جاتا نہیں ان کی بیٹیوں سے، ایکچوئل بات یہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی کہتی ہیں میری بہت اولڈ فرینڈ ہے، میں اپنی اولڈ فرینڈ کو ہر جگہ لے کے پھرتی ہوں، مگر ایسا نہیں ہے، مقصد کے تحت اپنی اولڈ فرینڈ کو یاد رکھا جاتا ہے، اور جہاں ضرورت نہیں ہوتی وہاں اولڈ فرینڈ کو بھلا دیا جاتا ہے۔ اب جب معطر کی اماں انہی کے گھر آئی تھی کارڈ لینے، تو انہوں نے کوئی اتنا اچھا ان کو سرو نہیں کیا، جہاں جیسے کہ یہ سمیرہ آئی ہے، یہ بھی صرف اپنے مطلب کے لیے آئی ہے نا، اپنے چینل کے لیے آئی ہے، کوئی اس میں محبت نہیں ہے، جبکہ معطر کی اماں جو ہیں پوری فیملی بہت سیدھی ہے، میں نے دیکھا ہے، اور سمپل سے لوگ ہیں، محبت کرنے والے جو ہیں وہ سامنے ہیں، کوئی بناوٹ نہیں ہے، تو ان کے لیے کبھی بھی ایسا انہوں نے نہیں کیا کہ اتنا زیادہ کوئی ارینجمنٹ کی ہو، یا کبھی ان کو معطر کی برتھ ڈے پہ یہ کہیں لے کے گئی ہوں۔ آپ یہ دیکھیں منتہا کی برتھ ڈے ان کی مجبوری بن چکی ہے، کیونکہ تحسین جو ہے وہ محسن جیسا نہیں ہے، وہ کافی ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو ساری انجوائمنٹ چاہیے، گھومنا پھرنا، تفریح۔ اب منتہا کی تو برتھ ڈے کرنی ہی تھی کیونکہ تحسین پہ اپنا امیج جو اچھا بنانا ہے، چلی گئی بھائی، اور گیا بھی کون، آپ یہ دیکھیں گڑیا گئی، گڑیا وہیں چلی گئی، وہی انف ہے گڑیا کے لیے، گڑیا تو برداشت ہی نہیں کرے گی کہ معطر کی اماں اس کے گھر آئیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ میرا ولاگ سن کے سوچیں کہ چلو بھائی اب جلدی سے بلا لو ورنہ انسلٹ ہو جائے گی بری طرح۔ اب سوچیں آپ، جب منتہا کی برتھ ڈے اتنی محبت سے بنائی گئی، جو کہ تمہاری ابھی بہو ہوئی بھی نہیں ہے، تو جس کا جواب امبر نے ایک کامنٹس میں دیا تھا کسی یوزر کو کہ وہ جو ہے بہو ہونے والی ہے، تو بھائی جو بہو ہے اس کو تو آپ نے منہ نہیں لگایا کبھی، اس کو تو گدھے کی طرح کام کرواتے رہتے ہیں۔ سو فرینڈ یہاں پر دیکھتے ہیں آگے معطر کی اماں میں ہمت ہوتی ہے گڑیا کے گھر کارڈ دینے کی، یا وہ دے دیتی ہیں کوکنگ وتھ شبانہ کو۔ لاسٹ میں کہوں گی کہ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔